अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे से जुड़े हुए चंद अहम वाक़यात, चंद अहम डेवलपमेंट्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि आपको फील हो रहा है कि अब वही बात हो गई ना कि तंग आमद बजंग आमद। तो यानी कि ख़ुद मजबूर किया रियासत को, रियासती इदारों को, तहरीक इंसाफ की फितना गरी ने कि भाई हम जो है इस मुल्क के साथ मुखलिस नहीं है और हमने चाहे आप जो भी करना है कर लो, हम अपनी फितना गरियों से बाज नहीं आएंगे। और फिर हर चीज़ की एक लिमिट होती है ना कि 9 मई के वाक़े के बावजूद, सानिया के बावजूद, या जो कुछ वो साइबर स्पेस पे कर रहे हैं, जो डिजिटल दहशतगर्दी हो रही है, इन सारी चीज़ों के बावजूद, और फिर ये कि अदालती महाज पे जजेस तकसीम हो गए और अदालती सहूलतकारी और प्रोजेक्ट इमरान के तहत जो जजेस जो है वो जनरल फैज़ ने लगाए थे और जो साकिब निसार और जो है उमर अता बंदियाल के दौर में लगे थे, वो भी खुल के जो है वो सामने आ गए हैं। कितने अफसोस से कहना पड़ रहा है कि पैसे जो टैक्स पेयर मनी है आपकी मेरी, उनसे इनको मराहत मिलती हैं, लेकिन वो कहते हैं इंसाफ हम नहीं दे सकते। अदालतों को ताले लगा के जो है वो अपने कोई लंदन चला जाता है, कोई न्यूयॉर्क पे जा रहा है, छुट्टियों पे जा रहा है, कोई किधर कोई किधर। तो ये वो लोग हैं जो अपनी यानी कि इस फितना गरी के या जो हमारे रियासत के ख़िलाफ़ जो फितना हो रहा है उसको यही हवा देने वाले हैं। लेकिन खुशाइंद बात ये है कि अब हमें सूरत हाल नज़र आ रही है कि शायद अब रियासत के मुक़्तदर हलकों ने यह फ़ैसला कर लिया है कि अब इनको नहीं छोड़ा जाएगा, इनसे ऐनी हाथों के साथ निपटा जाएगा। और उसका कुछ हम चीज़ें हम देख भी रहे हैं, अगरचे मैनिपुलेशन बहुत ज़्यादा है, लेकिन एक चीज़ जो हमें तसल्ली बख्श नज़र आ रही है वो ये है कि उन्होंने फ़ैसला कर लिया है और सोशल मीडिया पे या ये जो साइबर स्पेस है इसके लिए फायरवॉल की तनसीब जो है वो भी की जा रही है। लेकिन इसके साथ साथ तहरीक इंसाफ, एक अहम ख़बर आपको डेवलपमेंट आपसे शेयर करनी है कि तहरीक इंसाफ के दफ्तर पे जो है वो छापा मारा गया और तमाम रिकॉर्ड जब्त कर लिया गया। लेकिन बात यह है कि ये छापा क्यों मारा गया, रिकॉर्ड क्यों जब्त हुआ? सीधी सी बात है कि उस रिकॉर्ड से ये चीज़ साबित होती है कि तहरीक इंसाफ को फंडिंग कहाँ से आ रही है, किस तरीके से ये मैनिपुलेशन कर रहे हैं, कैसे कैसे और किस किस को जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है। इसराइल और भारत से इनके अकाउंट्स जो हैं वहाँ से जो है ऑपरेट होते हैं, और ख़ासकर अमेरिकन बेस्ड ज़्यादातर अकाउंट्स हैं जिसमें इवन के बरह रास्त भारत से तो मनी नहीं आती, लेकिन भारतीय पैसे जो हैं वो इनके अमेरिकन अकाउंट्स के ज़रिए इनको भिजवाते हैं। और इसी तरीके से जो ज़ायोनिस्ट हैं, जो इसराइली लॉबी के लोग हैं, जो गज़ा पे जुल्म स्तम कर रहे हैं, साफ ज़ाहिर है जो ज़ायोनिस्ट लॉबी का गज़ा के लिए प्लान है तो उसमें कहीं ना कहीं पाकिस्तान के लिए भी तो उनका प्लान है। क्योंकि देखें, हमारे कौमी मंजरनामे पे ऐसी डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं कि हमने नेतन्याहू को जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द डिक्लेयर किया है और फिर इसराइली प्रोडक्ट्स पे बैन लगा दी है। तो वो तो हमें अच्छा नहीं समझते, ठीक है, वो तो ऑलरेडी शुरू दिन से ही हमारे इस रियासत के ख़िलाफ़ है। तो उनको जो है ये जो एंग्लो अमेरिकन ज्यूज़ एक कंसेप्ट है, ये जो गोल्ड स्मिथ फैमिली है ये एंग्लो फैमिली है और इनका अमेरिका में भी असर है। तो ये एंग्लो अमेरिकन ज्यूज़ जो हैं वो बेसिकली जो हैं वो तहरीक इंसाफ के बहुत बड़े हामी हैं। अमेरिका में करारदादें भी वही पास कराते हैं, तो वही फंडिंग भी देते हैं। तो यूँ जो रिकॉर्ड हाथ चढ़ा है तहरीक इंसाफ के दफ्तर से, वो आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि उस रिकॉर्ड में क्या क्या होशरुबा चीज़ें आपकी और हमारे सामने आएंगी। लेकिन इससे बढ़ के एक और चीज़ आपसे डिस्कस करनी है कि मैनिपुलेशन खान साहब की जानिब से की जा रही है। 2-4 दिनों से सोशल मीडिया पे ववेला मचा हुआ है कि जी इमरान खान की छितर परेड की गई है, इमरान खान को जो है वो छितर मारे गए हैं, उनको डेथ सेल में बंद किया गया है। बात यह है कि आपके सामने उसकी कमरे की तस्वीर भी आई थी जिसमें बड़ा एक VIP प्रोटोकॉल वाला कमरा तैयार किया गया खान साहब के लिए, और ये अखराजात भी आपके सामने है कि उसके डेली के अखराजात कितने हैं। देसी घी में तले हुए मुर्ग, उसके लिए देसी मुर्ग, वो भी ये फार्मी ब्रेलर भी नहीं, वो उसके लिए जाते हैं। तो ऐसे शख्स को क्यों डेथ सेल में रखा गया? ऐसा सच बात यह है कि ये सिर्फ एक प्रोपेगेंडा है, हकीकत इससे मुख्तलिफ है। हम तो उन लोगों से भी शिकवा करना है कि अगर आप सच पूछें, हकीकत जाने। देखें, मैं आपको बात करूंगा सदर
آصف علی زرداری کی، وہ جب نیب کی تحویل میں تھے ان تک تو ادویات بھی نہیں پہنچنے دی جاتی تھی۔ بلاول بھٹو زرداری اور بی بی آصفہ کی پریس کانفرنس آپ کے سامنے ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ ہمارے بابا کو جو ہے وہ مارنے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے، تو وہ ہر ممکن اٹیمپٹ جو ہے وہ کرتے تھے، جو ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ لیکن خان صاحب کے لیے دوہرا معیار، اس کے لیے روم بھی بڑا، مطلب ہے اس کو میں کولر بھی لگے ہوئے ہیں، وینٹیلیشن بھی ہے، بکس بھی ان کو مل رہی ہیں، مرغ مسلن بھی مل رہا ہے، لیکن یوتھیوں کو فتنہ گری کی پر اکسانے کے لیے کہتا ہے جی میں ڈیتھ سیل میں ہوں۔ اب ہوا کیا ہے، خان صاحب تک یہ بات پہنچائی گئی کہ بھئی آپ کے ورکر یہ کہتے ہیں کہ جی باقی جو سانیہ 9 مئی میں یا اور لوگ گرفتار ہوئے ہیں ان کی حالت زار تو یہ ہے، اور آپ یہاں پہ مرغ مسلن کھا رہے ہیں، آپ جو ہے یہاں پہ تو عیاشی میں رہ رہے ہیں۔ تو وہ ایک بیانیہ بنانے کے لیے انہوں نے اپنے ورکر کو مطمئن رکھنے کے لیے سمیع ابراہیم جیسے شخص سے یہ ٹویٹ کرا دیے کہ جی اس کی چتر پریڈ کی گئی، بشرا بی بی کے ذریعے یہ چیزیں وائرل کرائی جا رہی ہیں کہ اس کی چتر پریڈ ہے۔ بات یہ ہے کہ اگر اس کی چتر پریڈ ہوتی نا تو ابھی تک اس کے ہوش ٹھکانے آ چکے ہوتے۔ میں اس چیز پہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ہیں وہ ابھی تک مخلص نہیں ہے بھائی۔ بات یہ ہے کہ انہوں نے زرداری کے ساتھ کیا سلوک تھا، نواز شریف کے ساتھ کیا سلوک تھا، مریم کے ساتھ کیا سلوک تھا، اور خان کے ساتھ کیا سلوک ہے، یہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے اس کو تمام آسائشیں میسر ہیں۔ اچھا، مہنگا ترین ہیئر کلر اس کو مل رہا ہے، اس کے مرضی کے ہیئر ڈریسز مل رہے ہیں، 1500 یعنی تقریباً 1600 لوگوں کی ملاقاتیں اس سے ہو چکی ہیں، باقی وہ تو ملاقات کا بھی یہ جو ہے وہ نہیں دیتے تھے، موقع نہیں دیتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو لیکن اب ان کو سوچنا چاہیے کہ آپ ان سیشوں کے باوجود آپ کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے یہ ہمیں ڈیتھ سیل میں رکھا جا رہا ہے۔ اور دیکھیں اسی دن جب سپریم کورٹ میں ایک رپورٹ سبمٹ ہوئی جس میں پورا سپریم کورٹ میں عمران خان کون سے کمرے میں ہے، کتنے چوڑا کمرہ ہے، کتنا لمبا کمرہ ہے، اس میں کیا کیا آسائشیں میسر ہیں، جب وہ رپورٹ سبمٹ ہوئی تو اسی دن ہی خان صاحب ویڈیو لنک کے ذریعے اسی کمرے میں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں جی میں ڈیتھ سیل میں ہوں۔ تو یہ تو وہ جھوٹ بول رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جھوٹ فتنہ جو ہے یہ ان سے باز نہیں آئیں گے۔ لیکن بات یہ ہے کہ اب ان کو چاہیے آپ فیر وال نصب کرو، لیکن ان کا جو بیانیہ بنا رہے ہیں ان کے خلاف بھی تو آپ کو کوئی نہ کوئی ایکشن لینا چاہیے۔ اور پھر سب سے بڑی بات ہے کہ آپ نے جو کچھ بھی کریں لیکن آپ کے سارے کیے کرائے پہ پانی پھر جاتا ہے جب معاملہ عدالتوں میں آ جاتا ہے۔ عدالتوں میں تو ان کی مکمل سہولت کاری ہوتی ہے، آپ کے سامنے یہ مخصوص نشستوں میں، ٹھیک ہے، گیا مطلب ہے ساجد تھا، انہوں نے فیصلہ ماجد کے حق میں کر دیا، ٹھیک ہے۔ سنی اتحاد کونسل اس میں فریق تھی، اور جو فریق ہی نہیں تھی تحریک انصاف اس کو نشستیں بھی دے دی۔ وہ پارٹی جس کی پارٹی رکنیت منسوخ ہوتی ہے انٹرا پارٹی الیکشن نہ ہونے کی وجہ سے، اس کو انہوں نے جو ہے وہ سپریم کورٹ نے پارلیمانی پارٹی بھی تسلیم کر لیا، ٹھیک ہے، اور اس کو نشستیں بھی دین کر دی۔ تو یہ سارا کچھ ہے، لیکن بات ایک سیدھی سی ہے کہ جب تک آپ سنسیئر نہیں ہوگے، جب تک آپ صحیح طور کے اوپر ان کو دیکھیں، فتنے نے ہمیشہ نقصان پہنچایا۔ آپ پوری مسلم ورلڈ کی ہسٹری دیکھ لیں، حشاشین کا فتنہ آیا تھا، ٹھیک ہے، حشاشین کا فتنہ نے کتنا مسلم ورلڈ کو نقصان پہنچایا تھا، اور اس کو کچلنے کے لیے بڑے بڑے فیصلے کیے گئے تھے، اور آپ کو بھی وہ فیصلے کرنے ہوں گے۔ اور میرے نزدیک، میرے نظر میں یہ فتنہ عمرانی حشاشین کے فتنے سے بھی بڑا فتنہ ہے۔ یہ پاکستان کو توڑنے کا فتنہ ہے، یہ پاکستان کو کمزور کرنے کا فتنہ ہے، یہ پاکستان کو جو ہے وہ زائونسٹ کے کنٹرول میں دینے کا فتنہ ہے۔ پاکستان کو کے خلاف جو عالمی سازشیں ہیں ان عالمی سازشوں کی جو پاکستان میں ایک شکل بنتی ہے، جو پراکسی بنتی ہے، وہ تحریک انصاف ہے، وہ عمران خان کی صورت میں ہے۔ اور دیکھیں پہلے وہ براہ راست ہوتے تھے، اب وہ خان کے ذریعے ڈائریکٹ جو ہے وہ ہماری ریاست کے خلاف جو ہے برسرے پیکار ہے۔ ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو بتاؤں، آپ خود سمجھ سکتے ہیں۔ دیکھیں ہماری 65 کی جنگ ہوتی ہے، 71 کی جنگ ہوتی ہے، انڈیا کی شدید خواہش رہی کہ بھئی کسی طریقے سے ہم جی ایچ میں گھسیں، جی ایچ کیو پہ حملہ کریں، وہ نہیں کر سکا، لیکن خان کے ذریعے اس نے فنڈنگ کرا کے خان کے ذریعے کرا دیا۔ مودی کو دیکھیں، مودی رجیم جب سے آئی ہے، مودی رجیم نے کتنا عمران خان کو فائدہ پہنچایا۔ عمران خان اس کے لیے دعائیں کرتا تھا کہ وہ وزیر اعظم بنے، اور اس کے وزیر اعظم بننے کے بعد کی صورتحال آپ کے سامنے نہیں ہے کہ پاکستان
کو दुनिया में आइसोलेट करने के लिए उसने क्या नहीं किया, और थ्रू खान ही किया, और यही ज़ायोनिस्टों की स्कीम के तहत पाकिस्तान के लिए हो रहा है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको और हमें समझनी है, तो लेकिन उन सब के लिए मैं तो कुछ नहीं कर सकता। यही है कि अब तक चीज़ें पहुंचा सकता हूं, लेकिन ये जो रियासत के करता धरता हैं उनको अब सोचना चाहिए इनफ इज़ इनफ। वही है कि तंग आमद बजंग आमद। अब खुद इन्होंने आपको मजबूर कर दिया है कि भाई हम बातों से मानने वाले नहीं हैं, लातों के भूत बातों से नहीं मानते। तो अब आपको जो है वो कोई सख्त से सख्त एक्शन लेने होंगे ताकि इस मुल्क की, इस कौम की, इस रियासत की इस फितने से जो है वो जान छुड़ाई जा सके। तो बहरहाल ये अहम डेवलपमेंट्स थी, मैंने कहा आप तक शेयर करूँ। एट दी एंड यही है कि जुड़े रहिए तैयब बलोच के साथ। मिलते हैं नई वीडियो, तब तक ले इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।